मेरा मुस्लिम लीग नून से एक अक़ीदतमंदाना जो है ना प्यार है। मैं अरसा 32-35 साल से जो है ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 97 में इलेक्शन लड़ा, 2001 में मैं चेयरमैन हुआ, कायम मुकाम टाउन नाज़म रावी टाउन भी रहा। पीपल्स पार्टी का दौर आया, उसने आपको क्या दिया? झूठे नारे, रोटी कपड़ा और मकान, एक सबज बाग दिखाए गए हैं। इसी तरह पीटीआई का दौर आया जी, मैं जनाब 1 करोड़ नौकरियां दे रहा हूँ, 50 लाख घर दे रहा हूँ। किसको मिला? लाए मेरे सामने लाए। किस अगर किसी ने कुछ किया है इस मुल्क को कौम की खातिर, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी, बीएनएन डिजिटल मीडिया नेटवर्क से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लाहौर, जिसको किला कहा जाता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, यहाँ से चूँकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ये हेड क्वार्टर है। जाती उमरा मॉडल टाउन 180H पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मरकज़ी सेक्रेटेरिएट मुस्लिम लीग नून की लाहौर में बुनियादों को मजबूत तर कर देते हैं। जिस तरह गढ़ी खुदा बख्श, लाड़काना, जिस तरह दूसरी सियासी पार्टियों के अपने अपने हेड क्वार्टर्स हैं, लाहौर जिंदा दिलाने लाहौर नवाज शरीफ से बेहद प्यार करते हैं। मुस्लिम लीग नून के साथ उनका कई दहाइयों का सफ़र है, कई दहाइयों का साथ है। आज हम एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हैं जिन्होंने गुज़श्ता 3.5 साल, जो कि मुस्लिम लीग नून का अपोजिशन का दौर था 2018 के बाद, मुस्लिम लीग नून के उस 3.5 साल हिज़्ब इख्तिलाफ के दौर में जितनी एक्टिविटीज़ सियासी तौर पर मुस्लिम लीग नून की हुई, या मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के बरतानिया रवाना होने से कबल जो पेशियाँ हुईं, जो मियाँ नवाज शरीफ अदालतों में पेश होते रहे, जलसे जुलूस हुए, माल रोड पर एहतजाज हुए, या मुल्क भर में जो भी एक्टिविटीज़ हुई, हम एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हैं जिनकी खिदमात का एतराफ़ मुस्लिम लीग नून की तमाम मरकज़ी क़यादत ने बवांगे दोहल का किया, और ये कहने पर मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी क़यादत भी मजबूर हुई कि सैयद हशमत अली शाह एक ऐसी शख्सियत है, नवाज शरीफ का ऐसा सिपाही है जो कभी मियाँ नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून से कभी भी एक कदम भी पीछे नहीं हटे। मुस्लिम लीग नून के मुश्किल तरीन दौर में और पीटीआई के उस इक़्तिदार के दौर में, जब इंतकामी कार्रवाइयाँ अरूज पर थीं, जब बिज़नेस कम्युनिटी के लोग जो सियासत के साथ जुड़े हुए थे उन पर अरसा हयात तंग कर दिया गया था, उस दौर में भी एक मर्द कलंदर ऐसा था जिसने हुसैनी नारा लगाया और नवाज शरीफ के साथ चलता रहा, जिसने अपनी मंजिल, अपने कायद के मिशन और उस विजन को हमेशा अपनी ज़िंदगी का नस्बुलैन बनाया। आज हम सैयद हशमत अली शाह, साबिक़ चेयरमैन, साबिक़ यूसी नाज़म और उम्मीदवार सूबाई असम्बली के साथ आज हम मौजूद हैं। उनसे पूछेंगे कि मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी बड़ी दरीना खिदमात हैं। पहले उन खिदमात का जिक्र करेंगे, उसके बाद उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी सूबाई हल्के के मुतल्लिक़ भी बातचीत करेंगे। सर, पहले आपका बेहद शुक्रिया, आपने वक्त दिया। शाह साहब, मुस्लिम लीग नून का लाहौर में कोई इज्तिमा हो, पाकिस्तान भर में कोई इज्तिमा हो, आप उसमें दीवानावार सबसे आगे खड़े हुए नज़र आते हैं। नवाज शरीफ सर, मुस्लिम लीग नून से इतनी गहरी मोहब्बत की वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा मुस्लिम लीग नून से एक अक़ीदतमंदाना जो है ना प्यार है, ताल्लुक़ है। मैं अरसा 32-35 साल से जो है ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 97 में इलेक्शन लड़ा, उसके बाद 2001 में मैं चेयरमैन हुआ, फिर 2005 में चेयरमैन हुआ, फिर 2017 में चेयरमैन हुआ, और उसके बाद 2001 में मुझे मौका मिला। हमारा एक टाउन नाज़म था आफ्ताब असगर डार, वो शहीद हो गया था। उसकी जगह मैं कायम मुकाम टाउन नाज़म रावी टाउन भी रहा, जिसमें मैंने 28 यूनियन कौंसिल के नाज़म व नायब चेयरमैन और प्लस कुछ 400-450 कौंसलरों की बड़ी खिदमत की है। और ये रावी टाउन जो है ना, ये नैन सुख से लेके हाजी कोट से लेके अंदरून सारा शहर कप स्टोर तक का इलाका था। उस टाइम लाहौर के 6 टाउन थे, जिसमें से एक रावी टाउन मेरे पास था, जिसमें बैठ के मैंने आवाम की खिदमत की है। शाह साहब, मैं ये बात करना चाह रहा हूँ, चूँकि शादरा आपकी पहचान, आपका आबाई मस्कन, और यहाँ से आपकी बड़ी गहरी यादें, यहाँ से आप इलेक्शन भी जीते हैं, तो यहाँ आप
کیا سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک کیسا ہے اور آپ کی یہاں پہ جو جڑیں ہیں وہ کتنی مضبوط ہیں صوبائی اسمبلی کے الیکشن کے حوالے سے؟ بلدیاتی الیکشن تو آپ جیت چکے ہیں یہاں سے. جی الحمدللہ صوبائی کے حوالے سے میں تو ایک بطور جنرل سیکرٹری پی 145 تقریباً 25 سال سے یہاں کام کر رہا ہوں بطور جنرل سیکرٹری، تنظیمی عہدیدار ہوں. اور اس کے علاوہ میں یہاں سے 3 بلدیاتی الیکشن جیتا ہوں، تو آپ سمجھ لیں کہ میری کیا پوزیشن ہوگی اس حلقے میں. جو بندہ 3 الیکشن جیتتا ہے اس کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے یہ کانسٹیچوئنسی میں ون کرنا. اور الحمدللہ ہم نے یہاں بطور جنرل سیکرٹری اتنا کام کیا ہے. اور یہ شاہدرہ جو ہے نا، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے، اور الحمدللہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ یہاں سے مسلم لیگ ہاری ہو. شاہ صاحب، شاہدرہ میں ہم بیٹھے ہیں، آپ کے آفس میں موجود ہیں، آپ ایک کاروباری شخصیت بھی ہیں، آپ بزنس مین بھی ہیں. پی ٹی آئی کا جو 2018 کے بعد ایک ان کا اقتدار کا سورج طلوع ہوا جو 3.5 سال جاری رہا، اس میں مسلم لیگی ورکرز اور پارٹی لیڈرشپ پر بڑی شدید مشکلات تھیں. نوٹسز اداروں کے آتے تھے، فائنینشیل ڈسٹربنس پیدا کی جاتی تھی، کاروبار صنعتیں مسلم لیگی رہنماؤں کی ان پہ عرصہ حیات تنگ کیا جاتا تھا. اس دور میں آپ کے لیے کئی آفرز بھی تھیں، اس دور میں آپ کو کئی طرح سے کہا جا رہا تھا کہ نواز شریف سے ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں، مگر آپ کھڑے رہے، چٹان کی طرح کھڑے رہے. آپ کسی بھی پیشی سے آپ کبھی نہیں رکے، کسی بھی جلسے سے آپ پیچھے نہیں ہٹے. نواز شریف سے اتنی مستقل مزاجی اور اتنی بڑی قربانی دینے کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں ہم نے جو دیکھا ہے پاکستان میں، جو لیڈر مجھے نظر آیا وہ میاں محمد نواز شریف ہے، جس نے اس ملک و قوم کے لیے جو ہے نا کچھ کر دکھایا ہے. ادروائز آپ دیکھ لیں جتنے بھی دور آئے ہیں، پیپلز پارٹی کا دور آیا ہے، اس نے آپ کو کیا دیا ہے؟ جھوٹے نعرے، روٹی کپڑا اور مکان. لوگوں کو جو ہے نا ایک سبز باغ دکھائے گئے ہیں. اسی طرح پی ٹی آئی کا دور آیا ہے، جی میں جناب 1 کروڑ نوکریاں دے رہا ہوں، 50 لاکھ گھر دے رہا ہوں. کس کو ملا؟ لائیں میرے سامنے لائیں، کون بندہ کہتا ہے جی ہمیں ملا؟ تو یہ سب لوگ جو ہے نا، یہ عوام کو بے وقوف بنانا اور سبز باغ دکھانے. اگر کسی نے کچھ کیا ہے اس ملک و قوم کی خاطر، وہ میاں محمد نواز شریف ہے. اور الحمدللہ ہم نے اس قائد کے بارے میں اتنا کچھ ہمیں پتہ ہے کہ اس کی سوچ اتنی مثبت ہے، اور پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کی ایک ویژن ہے اس کے پاس، اور یہی پاکستان کو ترقی کی راہ پر لے کے جا سکتا ہے الحمدللہ. اسی لیے ہم اس قائد کے دیوانے اور اس قائد کے پیچھے ہیں. اور اللہ کا بڑا فضل ہے کہ مجھے تقریباً 2013 میں 2018 میں گھر آ کے پارٹیاں آفرز کرتی رہیں. مجھے 18 میں پی ٹی آئی کا ٹکٹ دے رہے تھے، میں نے کہا سوال ہی نہیں پتا، دینا لینا تو کیا، میں سوچ بھی نہیں سکتا اس کے بارے میں. میں ہمیشہ مسلم لیگ نون کا ایک ادنا سا سپاہی ہوں، کارکن ہوں. میں انشاءاللہ اپنی پارٹی کے ساتھ رہوں گا اور اپنی پارٹی کا ہمیشہ دفاع کروں گا. شاہ صاحب، آپ نے 2018 میں پی ٹی آئی کا ٹکٹ ریجیکٹ کر دیا، وہ تو وننگ سیٹ تھی، کنگ پارٹی بن کے پی ٹی آئی آ رہی تھی. تو نون لیگ آپ کو اس 2024 جو الیکشن ہو رہا ہے، اس میں ٹکٹ کے حوالے سے آپ کی کیا توقعات ہیں؟ پارٹی نے کس حد تک آپ کو یقین دہانی کروائی ہے؟ جی الحمدللہ، میں وہ کہتے ہیں نا پوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ. تو الحمدللہ میں یہاں سے ایم این اے کے لیے بھی میں نے کاغذ نامینیشن پیپر فائل کیے ہیں، ایم پی کے لیے بھی کیے ہیں. اور مجھے کبھی امکان ہے اللہ کے فضل کرم سے کہ قائدین مجھے ان دونوں میں سے کوئی نہ کوئی ٹکٹ دے گی. مطمئن لہجہ، مضبوط الفاظ اور بہت پر امید پر عزم سید حشمت علی شاہ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف کے جانثار سپاہی ہیں. حلقہ پی پی 145 شاہدرہ صوبائی حلقے سے امیدوار برائے ایم پی اے ہیں. شاہ صاحب اس حلقے سے چیئرمین، ناظم اور ٹاؤن ناظم بھی رہ چکے ہیں. شاہ صاحب نے سلسلہ گفتگو کے آخر میں ایک شعر پڑھا، جس کا پہلا بند میں پڑھ کے آپ کو سناتے ہوئے اپنی گفتگو کا اختتام کروں گا. شاہ صاحب نے کہا، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. اس کا پہلا شعر ہے، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. تو شاہ صاحب نے اپنی تمام تر جد و جہد مسلم لیگ نون کے اندر رہتے ہوئے کی. دوسری پارٹیوں کی تمام آفرز، تمام ان کی پرکشش آفرز کو ریجیکٹ کرتے ہوئے اپنی پارٹی کے ساتھ، اپنے قائد کے ساتھ انہوں نے مضبوط وابستگی اور سٹرونگ سٹینڈنگ کا اظہار کیا، جو ان کے لہجے کی مضبوطی میں آج نظر آ رہا ہے. اور یہ پر امید ہے مسلم لیگ نون صوبائی حلقہ پی پی 145 سے انہیں ٹکٹ دے گی، اور یہاں سے یہ الیکشن جیت کر
पंजाब असम्बली में जाकर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के बयानिए का दिफा करेंगे। आज के सिलसिला गुफ्तगू का हम यहीं पर इख्तिताम करते हैं। अब्दुल हन्नान चौधरी को दीजिए इजाज़त, आपसे होगी फिर मुलाकात। अल्लाह निगहबान।